बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपने हमारे चैनल पर जो कन्फिस्केटेड व्हीकल्स के बारे में हमने वीडियो बनाई, उसका आपने बड़ी भरपूर तरीके से पजीराई की। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन वहाँ पर आप बहुत से लोगों ने कमेंट्स के ज़रिए पूछा है कि जो गाड़ियाँ महकमा कस्टम ज़ब्त कर लेता है तो उनका फिर क्या होता है, या ऑक्शन किस तरह की जाती है। ऑक्शन में नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ आम बंदा कैसे ख़रीद सकता है। तो हमारी ये वीडियो आज इसी सिलसिले की एक कड़ी है, और इस सिलसिले में हम दो वीडियोस बनाएंगे। एक वीडियो तो ये बनाएंगे, उसके बाद एक और वीडियो इसी सिलसिले में बनाएंगे, जिसमें बहुत सी ऑक्शन के बारे में जो बातें रह गई हैं, जो सवालात आप पूछेंगे उनके जवाबात होंगे, और साथ ही कुछ हम ऑक्शन के बारे में कुछ आपको अंदरूनी बातें भी बताएंगे जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगी। तो लीजिए नाजरीन, शुरू करते हैं दोस्तों हम आज की वीडियो कि नीलामी कब होती है और कहाँ होती है। तो दोस्तों, इस सिलसिले में अर्ज़ ये है कि जो कस्टम की नीलामी होती है वो हर शहर के कस्टम एंटी स्मगलिंग और कस्टम्स इंटेलिजेंस के दफातर में नीलामी के लिए जो मखसूस शुदा जगहें होती हैं, जहाँ पर कोई भी शख्स जो नीलामी से अशिया ख़रीदना चाहता हो वहाँ पर होती हैं। और जो FBR की वेबसाइट है, तो नाजरीन आप पहले तो सबसे पहले ये करें कि जो आपके शहर में कस्टम एंटी स्मगलिंग या कस्टम इंटेलिजेंस के जो दफातर हैं, आपको उनका पता होना चाहिए, उनके एड्रेस आपको मालूम हो और उनके फ़ोन नंबर भी आपको चाहिए होंगे। तो इस सिलसिले में आप ये करें कि जो FBR की वेबसाइट है, तो वहाँ पर आप ऑक्शन खोलेंगे, तो ऑक्शन सर्च करने से आपको तमाम दफातर की लिस्टें भी मिल जाएंगी, और वो अशिया जो कस्टम नीलाम करता है उनकी भी लिस्ट वहाँ पर अवेलेबल होगी। तो दूसरा सवाल ये है कि महकमा कस्टम गाड़ियों के अलावा और कौन सी दूसरी अशिया नीलाम करता है। तो महकमा कस्टम नॉन कस्टम पेड गाड़ियों, स्मगल्ड गाड़ियों के अलावा दूसरी वो तमाम अशिया जो बाहर से इंपोर्ट हो सकती हैं, वो स्मगलिंग के ज़रिए भी आती हैं, तो वो जब पकड़ी जाती हैं तो उनको ऑक्शन किया जाता है। तो इसमें मेकअप का सामान भी हो सकता है, इसमें कपड़े भी हो सकते हैं, इसमें ज़रूरत की तमाम इंपोर्टेड अशिया हो सकती हैं। तो अब आते हैं कि कौन सी अशिया महकमा कस्टम नीलाम नहीं कर सकता। ये ऐसी अशिया हैं जो कोई भी इदारा तकरीबन नीलाम नहीं कर सकता। इनमें है असलहा, शराब और मनशियात, ऐसी किताबें या तहरीरी मवाद जो फहश हो, जो रियासत और मज़हब के ख़िलाफ़ हो, ट्रांजिट अशिया और डिप्लोमेटिक कार्गो, ये चीज़ें नीलामी में नहीं आएंगी। तो अब आते हैं कि क्या हर शख्स नीलामी में हिस्सा ले सकता है, और इसमें हिस्सा लेने का क्या तरीका है। नीलामी या ऑक्शन में पाकिस्तान का हर शहरी हिस्सा ले सकता है। ये ओपन बोली होती है, जहां है और जैसे है की बुनियाद पर होती है। इसलिए नीलामी में शिरकत से एक दिन पहले आप मुतलका दफ्तर में जाकर लाट नंबर के हिसाब से आप उन अशिया को मुलाहजा कर सकते हैं, और उनकी कंडीशन के लिहाज से आपने जहन में एक कीमत का तयन कर लेना है, ताकि आप अगले दिन जब बोली में हिस्सा लें तो आप उस हद तक ही उसकी बोली दें जिस तक आपने जहन बनाया हुआ होता है। आपके पास आपका कौमी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए, और जेब में इस कदर रकम होनी चाहिए कि अगर आप बोली में कामयाब हो जाते हैं तो आपको कुल कीमत का 25% यानी चौथा हिस्सा आपने मौका पर ही अदा करना होता है। तो अब आते हैं कि कस्टम की नीलामी में ऑक्शनर का क्या किरदार होता है, ये कौन होता है। ऑक्शनर ये कस्टम का अपना बंदा नहीं होता, कोई भी शख्स होता है जिसको कस्टम ने लाइसेंस जारी किया होता है, और वो इस लाइसेंस के ज़रिए से उस पर कुछ ज़िम्मेदारियां आयद करता है। वो ज़िम्मेदारियां भी हम आपको बताएंगे। वो सरकारी तौर पर मुनाफा हासिल करता है ये शख्स, उसके लिए भी आपको शराइत हम बता देते हैं
کہ پاکستان کا شہری ہو، عمر 30 سال سے کم ہو، نیلامی کے کام کا 5 سالہ تجربہ ہو، اچھی شہرت کا حامل ہو، پاکستان میں اس کا اپنا دفتر ہو، شیڈیول بینک سے معاشی طور پر مستحکم ہونے کا سرٹیفکیٹ ہو، چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا رکن ہو اور انکم ٹیکس بھی ادا کرتا ہو۔ یہ ہیں اس کے لیے شرائط۔ تو یہاں پھر یہ کلیکٹر اس کو نامزد کرتا ہے، اس کو لائسنس دیتا ہے۔ اس کے کام یہ ہوتے ہیں کہ وہ نیلام کی جانے والی اشیاء کی تمام تر جو ہے وہ پروسیجر یہی شخص کرتا ہے، البتہ کسٹم کے افسران کی نگرانی بھی ہوتی ہے۔ یہ نیلام کی جانے والی اشیاء کی لسٹ تیار کرتا ہے اور پھر اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ نیلامی سے 7 دن پہلے اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ پاکستان کے کم از کم ایک اردو قومی اخبار اور ایک انگلش قومی اخبار میں اس کی لسٹ دے گا، اس کی اشتہار اس کا جاری کرے گا۔ ان اشیاء کی لسٹ چیمبر آف کامرس اور دوسرے امپورٹرز اور تاجروں کو بھی دے گا، اور ان اشیاء کو لوگوں کے معائنے کے لیے مناسب جگہ پر ڈسپلے کے لیے بھی رکھنے کے انتظامات یہ آکشنر ہی کرتا ہے۔ تو اب آتا ہے کہ نیلامی میں کیسے حصہ لیا جاتا ہے۔ کوئی بھی شخص نیلامی میں بولی دے کر، ٹینڈر کے ذریعے یا پرائیویٹ آفر کے طریقہ سے حصہ لے سکتا ہے۔ اس کے پاس قومی شناختی کارڈ ہو یا کمپنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہو۔ وہ کسی مجاز اتھارٹی نے اسے نیلامی میں حصہ لینے کے لیے پہلے سے نااہل نہ قرار دیا ہو اور نظم و ضبط اور قوانین کا پابند ہو۔ یہ عام سی شرائط ہے۔ تو اب آتے ہیں کہ نیلامی کا طریقہ کار کیا ہے۔ نیلامی کے لیے آکشنر جو ہوتا ہے وہ اشیاء کی نیلامی کرتا ہے، ساتھ میں محکمہ کا ایک گزٹڈ آفیسر بیٹھا ہوتا ہے، اور آکشنر نیلامی شروع کرنے سے پہلے نیلامی کے تمام قواعد و ضوابط اونچی آواز میں لوگوں کو بیان کرتا ہے۔ اس کے بعد اشیاء کی لاٹ نمبر کے حساب سے بولی شروع کرتا ہے۔ یہ چیزیں جہاں ہیں جیسے ہیں کی بنیاد پر نیلام کی جاتی ہیں، یعنی ان کی جیسی بھی کنڈیشن ہوگی یہ اسی کنڈیشن میں نیلام کی جاتی ہیں، اور یہ بولی کھلی بولی ہوتی ہے، تو جس میں بہت سے افراد شرکت کرتے ہیں۔ جو سب سے زیادہ بولی دینے والا بندہ ہوتا ہے، جس پر بولی ختم ہوتی ہے، تو وہ جب اس کے میں 25% رقم موقع پر ادا کرے گا، کل رقم کا جس حد تک اس نے بولی دی ہے اس کے کل رقم کا 25% یا چوتھا حصہ وہ موقع پر ہی جمع کرا دے گا، اور باقی رقم کسٹم کا افسر جب اس بولی کو اپروو کرتا ہے، اس کو منظور کرتا ہے، تو اس کے بعد 7 دن کے اندر اس نے یہ رقم جمع کرانی ہوتی ہے۔ تو اگر وہ 7 دن کے اندر یا اس مدت کو کسٹم افسر بڑھا بھی سکتا ہے، وہ رقم جمع کروانے میں ناکام رہتا ہے باقی رقم، تو پھر اس کی جو پہلے اس نے 25% رقم دی ہوگی وہ ضبط ہو جائے گی، بحق سرکار قومی خزانے میں چلی جائے گی۔ البتہ اگر وہ بولی کسٹم افسر اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے تو پھر یہ رقم اس کو واپس مل جائے گی۔ تو لیجیے ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس ویڈیو میں ہر طرح کی معلومات مل گئی ہوں گی، لیکن ابھی بھی آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے تو آپ کومنٹس کے ذریعے سے ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ان سوالات کے جوابات بھی دے دیں گے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی سابقہ ویڈیو کی طرح، پچھلی ویڈیو کی طرح بہت پسند آئی ہوگی۔ اس کو بھی لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔